बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की हमारी वीडियो इंग्लिश ग्रामर से रिलेटेड है, टाइम सीक्वेंसेस। इसमें इसकी एग्जांपल्स भी हैं, डिफरेंट टाइप की एग्जांपल्स दी हुई हैं इसमें समझाने के लिए। ये टाइम सीक्वेंसेस अपनी मुख्तलिफ बातों को एक्सप्लेन करने के लिए किस तरह से एक तरतीब से किसी की पर्सनैलिटी को कैसे डिस्क्राइब करना है, किसी बात को कैसे बताना है, कोई एक्शन किस तरह से, मुख्तलिफ एक्शंस हैं तो उनको किस तरह से एक्सप्लेन करना है, तो ये सारा इसमें टाइम सीक्वेंसेस में एग्जांपल्स के ज़रिए बताएंगे। सबसे पहले है इसकी ये टाइम सीक्वेंसेस है क्या चीज़। ये सीक्वेंसेस आर वर्ड्स दैट ऑर्गेनाइज्ड फॉर राइटिंग एंड स्पीकिंग वर्ड्स। ये वो है जो हमारे बोलने या लिखने के अल्फाज को ऑर्गेनाइज करते हैं, जैसा कि फर्स्ट, नेक्स्ट, देन, आफ्टर दैट एंड फाइनली। इन सबसे पहले क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, किस तरतीब से होंगे, ये उसको ऑर्गेनाइज करने के लिए। वी ऑफन यूज सीक्वेंसेस इन इंग्लिश व्हेन वी गिव इंस्ट्रक्शंस, टेल अ स्टोरी और डिस्क्राइब अ पर्सन। ये हम जो सीक्वेंसेस हैं आमतौर पे उस वक़्त यूज़ करते हैं जब हम किसी को हदायत दे रहे हों, या फिर कोई स्टोरी बयान कर रहे हों, या फिर किसी शख्स के बारे में हम डिस्क्राइब कर रहे हों, उस वक़्त ये टाइम सीक्वेंसेस यूज़ होते हैं। इसकी पहली एग्जांपल है वो चीज़ ऑमलेट की रेसिपी से रिलेटेड है, उसको किस तरह से एक्सप्लेन करना है इसके मुताबिक। इसमें ये 5 वर्ड्स होते हैं, 5 वर्ड्स, फर्स्ट, नेक्स्ट, देन, आफ्टर दैट और फाइनली। फर्स्ट, सबसे पहले क्या चीज़, क्या करना है हमने, सबसे पहले क्या चीज़ है जो हमारा उसका स्टोरी है या रेसिपी है या जो भी चीज़ है उसके बारे में हमने सबसे पहले बताना है। फर्स्ट, आई ब्रेक द एग्स। सबसे पहले मैं अंडे तोड़ती हूँ उसके चीज़ ऑमलेट बनाने के लिए। नेक्स्ट, उसके फ़ौरन बाद वाला जो एक्शन है उसके लिए वो नेक्स्ट आता है उससे। नेक्स्ट, आई हीट द बटर इन अ पैन। फिर मैं एक पैन में मक्खन को या बटर को गर्म करती हूँ। देन आई ऐड एग्स। फिर उसके फ़ौरन बाद वाला जो एक्शन है वो देन पे आता है। उसके बाद देन आई ऐड एग्स, फिर मैं अंडे शामिल करती हूँ उसमें। और उसके बाद अगर मज़ीद कोई फंक्शन हो तो वो देन के बाद आता है, आफ्टर दैट। अगर उसके बाद ना कोई हो तो फिर देन के बाद फाइनली ही आता है। अगर उसके बाद कोई एक्शन है तो आफ्टर दैट पे आएगा। आफ्टर दैट आई स्प्रिंकल सम चीज़। उसके बाद उस पर मैं कुछ चीज़ छिड़क देती हूँ। स्प्रिंकल, छिड़कना या डालना। आफ्टर दैट आई स्प्रिंकल सम चीज़। उसके बाद मैं उस पर कुछ चीज़ छिड़क देती हूँ। फाइनली आई ईट द आमलेट विद टोस्ट। ये फाइनल जो आखिर में जो लिया जाता है एक्शन, जो फाइनल इसका होता है, उसके जो आपने उसको करना है वो इसका फाइनल रिजल्ट इधर आ जाएगा। फाइनली आई ईट द आमलेट विद टोस्ट। और आखिरकार मैं इसको टोस्ट के साथ खा लेती हूँ इस आमलेट को। ये एक रेसिपी के ज़रिए, उसकी चीज़ ऑमलेट की रेसिपी के ज़रिए बताया गया है इसको किस तरह से यूज़ करना है। उससे अगली एग्जांपल जो है वो है मेकिंग अ कप ऑफ टी। एक कप ऑफ टी बनाना है आपने, तो उसको किस तरह से इसमें लिखेंगे। फर्स्ट आई बॉयल सम वाटर। सबसे पहले मैं पानी बॉयल करती हूँ। उसके बाद का क्या एक्शन है, नेक्स्ट आई सर्व द वाटर इन अ कप। फिर वो मैं जो पानी है वो एक कप में डालती हूँ। देन आई पुट आ टी बैग इन द वाटर। पानी में डालने के बाद का अगला उसमें कौन सा फंक्शन है, उसमें हमने पानी में टी बैग रखना है। देन आई पुट टी बैग इन द वाटर। फिर मैं पानी में एक टी बैग रखती हूँ। उसके बाद का फ़ौरन बाद का क्या एक्शन है वो अब इधर आएगा। आफ्टर दैट आई ऐड सम शुगर एंड मिल्क। उसके बाद मैं उसमें कुछ चीनी और दूध शामिल कर देती हूँ। फिर उसका फाइनल क्या होता है, फाइनली आई आई एंजॉय इट विद सम स्नैक्स। और फाइनली मैं इसको कुछ स्नैक्स के साथ एंजॉय करती हूँ इस चाय को। उसके बाद अगली एग्जांपल है
کہ میں ایک امیج کیسے سیو کرتی ہوں. امیج کو سیو کرنے کے لیے کون کون سے فنکشنز آتے ہیں اس میں. ہاؤ ٹو سیو این امیج. فرسٹ آئی اوپن دا براؤزر. سب سے پہلے میں براؤزر کھولتی ہوں. نیکسٹ آئی ٹائپ واٹ آئی وانٹ ٹو سرچ. اور پھر میں کیا کرتی ہوں ٹائپ کرتی ہوں جو میں نے سرچ کرنا ہے اس کا نام میں نے ٹائپ کرنا ہے. نیکسٹ آئی ٹائپ واٹ آئی وانٹ ٹو سرچ. پھر میں جو کچھ تلاش کرنا ہے یا اس کو ٹائپ کرتی ہوں. اس کے بعد کا ایکشن ہے دین آئی کلک آن دا امیج. پھر میں جو امیج میں نے سرچ کرنا تھا اس امیج پہ میں کلک کرتی ہوں. آفٹر دیٹ آئی کلک ڈاؤن لوڈ. اور پھر وہ جب امیج نکال لیا جاتا ہے تو پھر میں اس کے بعد ڈاؤن لوڈ پہ کلک کرتی ہوں. اور فائنلی کیا ہے فائنلی آئی سیو اٹ ان مائی فولڈر. اور فائنلی میں اس کو اپنے فولڈر میں سیو کر لیتی ہوں. اس کے بعد اگلی ایگزامپل ہے ہاؤ ٹو لرن انگلش. انگلش کو یاد کرنے کے لیے کیا کیا سٹیپس ہوں گے, کس طرح سے ہوں گے. فرسٹ یو شوڈ سیٹ اے گول ٹو لرن انگلش. آپ کو انگلش کو یاد کرنے کے لیے ایک مقصد اس کو ایک بنا لینا چاہیے, ٹارگٹ کس طرح سے آپ نے اس کو کرنا ہے اس کو. اس کے بعد اگلا کیا کرنا ہے نیکسٹ میک یو ٹو ڈو لسٹ فار دا نیکسٹ ڈے. اور اس کے لیے آپ کیا کریں گے اگلے دن جو آپ نے کرنا ہے اس کی لسٹ بنا لیں گے. دین یو ورک ہارڈ آن اٹ. پھر آپ اس کے لیے سخت محنت کریں گے. اور اس کے بعد آفٹر دیٹ نیور مس اے ڈے. اس کے بعد کوئی بھی دن اس میں سے مس نہیں کریں گے. فائنلی دا ہارڈ ورک پیز آف. آخر کار آپ کو سخت محنت کا نتیجہ حاصل ہو جائے گا, یعنی کہ آپ انگلش سیکھ لیں گے. اس سے اگلی ایگزامپل ہے ڈیلی روٹین. ڈیلی روٹین کو کس طرح سے ان سٹیپس میں ہم لکھیں گے. فرسٹ آئی گیٹ اپ ایٹ 5:30 AM. سب سے پہلے فرسٹ پہ ہے کہ میں صبح 5:30 پہ اٹھتی ہوں. نیکسٹ آئی ٹیک اے شاور اینڈ آفر مائی پریئرز. میں شاور لیتی ہوں اور اپنی نماز ادا کرتی ہوں. اس کے بعد کیا ہے دین آئی ٹیک مائی بریک فاسٹ. پھر میں بریک فاسٹ یعنی کہ ناشتہ لیتی ہوں یا ناشتہ کرتی ہوں. آفٹر دیٹ اس کے بعد کا فنکشن کیا ہے, اس کے بعد کیا کرتی ہوں آئی گو ٹو ورک آئی کم ان دا ایوننگ. اس میں یہ اس کے بعد والے جو ہیں وہ اس میں اور بھی اگر ہیں تو وہ بھی لکھ سکتے ہیں. اس کے بعد میں کام پہ جاتی ہوں اور شام کو واپس آ جاتی ہوں. فائنلی آئی گو ٹو سلیپ ایٹ 10:30 PM. فائنلی میں 10:30 پہ شام کے 10:30 سونے کے لیے چلی جاتی ہوں. فائنلی آئی گو ٹو سلیپ ایٹ 10:30 PM. اس سے اگلی ایگزامپل اب دیکھتے ہیں ایک سٹوری کو کس طرح سے ایکسپلین کرنا ہے. اسٹوری آف اے لٹل گرل. فرسٹ آئی میٹ اے لٹل گرل ہو واز کرائنگ. میں سب سے پہلے ہے کہ میں ایک چھوٹی لڑکی کو ملی جو کہ رو رہی تھی. نیکسٹ آئی ٹک ہر ٹو دا واٹر کولر اینڈ سروڈ ہر سم واٹر. میں اس کو واٹر کولر کے پاس لے کر گئی, پانی کے کولر کے پاس, اور اس کو کچھ پانی دیا. دین آئی ٹرائیڈ ٹو نو اباؤٹ ہر پیرنٹس. پھر میں نے اس کے والدین کے بارے میں جاننے کی کوشش کی. اس کے بعد کیا کیا آفٹر دیٹ آئی ٹک ہر ٹو ہر پیرنٹس. میں اس کو اس کے پیرنٹس کے پاس لے گئی. آفٹر دیٹ آئی ٹک ہر ٹو ہر پیرنٹس. اس کے بعد میں اس کو اس کے والدین کے پاس لے گئی. فائنلی شی اسمائلڈ اینڈ رین ٹو دیم. فائنلی وہ مسکرائی اور ان کے پاس یعنی کہ اپنے والدین کے پاس بھاگ کر چلی گئی.